शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। मोहम्मद रसूलुल्लाह की जानिब से शहनशाह बाज़ंतीन हर कुल के नाम सलामती हो उस पर जिसने राह रास्त इख्तियार की। मैं आपको हक की दावत देता हूं, अल्लाह ने मुझे तमाम दुनिया की तरफ रसूल किया है, अपनी नजात के लिए इस्लाम कबूल कर लीजिए। यह अरब के एक नए नबी की बात कर रहा है, योहन्ना की तरह, जैसे वो शाहरर के पास बयाबानों से निजात का पैगाम लाया था। बनाम मकुकस वाली ये सिकंदरिया, किसरा शहनशाह फारिस, मैं आपको अल्लाह की तरफ बुलाता हूं। आपकी निजात सिर्फ इस्लाम में है, कबूल कर लें इस्लाम। तुम गरवाहे बियाबानों से निकलकर हमको यह बताने आए हो कि हमें किसके आगे झुकना चाहिए? मोहम्मद खुदा का रसूल, उसे यह मनसब किसने अता किया? मोहम्मद को अल्लाह ने इंसानों के लिए रहमत बनाया है। जियो इंतहाई नेक नियती और खुलूस दिल से फिल्म द मैसेज अपने नाजरीन की खिदमत में पेश कर रहा है। हमारे पेश नजर हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम का ये फरमान भी है, जो आपने हज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद फरमाया कि लोगों, इस पैगाम हक को जो तुम तक पहुंच चुका है उन तक पहुंचा दो जिन तक नहीं पहुंचा। हम आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वालेहि वसल्लम के इसी इरशाद मुबारक पर अमल करते हुए आपकी खिदमत में
اس فلم کے وسیلے سے حضور کا یہ پیغام عظیم پیش کر رہے ہیں. دنیا اسلام کے ممتاز علماء اور مورخین, عالم اسلام کی قدیم ترین یونیورسٹی جامعہ الازہر اور لبنان کی اعلی شیعت کانگریس نے اس فلم کے مسودے کی تاریخی سچائی اور درستگی کی تصدیق کی ہے. یہ فلم بنانے والوں نے اس اسلامی روایت پر ایمان رکھتے ہوئے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں دکھایا جا سکتا, آن حضرت کے کردار کو شخصی طور پر اس فلم میں نہیں دکھایا. ملاحظہ کیجئے فلم دی میسج اردو زبان میں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 600 برس بعد جب یورپ انتہائی تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا اور تمام قدیم تہذیبیں دم توڑ رہی تھیں, مکے میں محمد رسول اللہ کی ولادت ہوئی. مکہ اس وقت ایک بڑا تجارتی شہر تھا جس پر کچھ مقامی تاجروں کی اجارہ داری تھی. مکے کی خوشحالی اور دولت مندی کا باعث اس کی ایک امتیازی خصوصیت تھی, مکہ بتوں کا مسکن تھا. سالانہ میلے کے موقع پر عرب کے پجاری اور کاہن یہاں جمع ہوتے اور اپنے اپنے بت کعبے کی تحویل میں دے دیتے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس کی بنیاد توحید پر رکھی تھی, وہی کعبہ شرک کا گڑھ بن چکا تھا جہاں 360 بت 360 خدا تھے. مکہ 610 عیسوی میں. آج کا حساب کر لیو میاں. ابھی نہیں, لیکن اس برس خدا ہمارے لیے سونا بن گئے. کیا بات ہے, ایک طرف خدا دوسری طرف منافع اور بیچ میں تم. کچھ اور خداؤں کو کعبے میں رکھوا دوں. او شام سے قافلہ, پھر تو پیاسے بھی ہوں گے. پرانے کنویں پر 5 آدمی اور لگا دو. ان کے لیے کتنی بھیڑیں کٹوا دوں؟ 70. 100 ہونے چاہیے, مکہ مہمان نوازی کا بھرم رکھتا ہے. اور سرداروں کے لیے 10 بھیڑے الگ سے. پانی اور روٹی ہی ملتا ہے حکم کے گھر صرف شاعر کو, جس کی وجہ سے شیر گلے میں گھٹ کے مر جاتے ہیں. اور بخدا روٹی تو پانی سے بھی پتلی ہوتی ہے. اوہ ہٹو, بڑے ہٹو, جگہ دو گیتوں کے متوالوں ابو سفیان کو, راستہ دو, وہ کچھ سننا چاہتے ہیں. مال بھی ملے گا, علم و فن کے سرپرست ہیں. جب شاعر ابو سفیان کے گھر جاتے ہیں, لطف ملتا ہے, پیار پاتے ہیں, خوب پیتے ہیں, خوب کھاتے ہیں, نور و نغمہ کی بات چلتی ہے, محفل عیش گرم ہوتی ہے جب شاعر ابو سفیان کے گھر جاتے ہیں. چین کا بہترین ریشمی کپڑا بدن سے چھو جائے تو روم روم جھوم اٹھے, دیکھو تو آنکھوں میں سرور امڈ آئے.
ठीक 7-10 20 दीनार अबू सुफियान की भी 15 देखो भाई कामे के मुद भी तो जरूरतमंद है वो कौन है वो वहां जिससे मेरी रूह में झांक लिया है मुझे यहां से फौरन ले चलो आखिर मोहम्मद यहां आता ही क्यों है तुम उसे रोकते क्यों नहीं भतीजा है तुम्हारा ठीक हो जाएगा क्या 40 बरस का हो चुका है वो ये दीवानगी है इतनी अमीर बीवी का साथ है मक्का की हर आसाइश खरीद सकता है वो लेकिन उसे तो गार में बैठकर लरजना अच्छा लगता है दीवानगी है ये दीवानगी है कि एक इंसान खतरा मोल ले उसका जो सेहत देती है मना हमारी खुशहाली का जामन है लाद जो हमारे खानदानों और कबीलों का निगहबान है और हुबल हुबल हमारी तजारत का रखवाला किस्मत बनाने वाला खुदाओं का इस तरह खुलम खुला इनकार खतरनाक है बिना जवाज है बगावत है कुफ्र है हाँ मुझे डर है कि मोहम्मद खुद को मुसीबत में न डाल ले सालाना मेला खत्म होने पर मैं हमेशा उदास हो जाता हूं जाने अगले बरस में हो या ना हो अबू तालिब मेरा नाम तो लो जैद क्या मोहम्मद पहाड़ी से लौटे वो 3 दिन से पहाड़ी में है नहीं हमने उसे नहीं देखा खतीजा का ख्याल था कि वो वापसी में आपसे मिलते हुए आएंगे फिर वो ऊपर ही है 3 दिन से उसका यूं पहाड़ पर रहना मुझे फिक्रमंद कर देता क्योंकि मैं इसके माने नहीं जानता इंसान बुलंदी से दुनिया को बखूबी समझ सकता है اے محمد پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے انسان کو خون کی نازک بوند سے بنایا جس نے انسان کو وہ سکھایا جو وہ جانتا نہیں تھا پڑھو वो अभी तक कंबल में लरज रहे हैं लेकिन होश में आ चुके हैं जैद मेरे भतीजे के साथ पहाड़ पर क्या हुआ वो घर में तन्हा थे कि अचानक एक फरिश्ता जाहिर हुआ उसने कहा पढ़ मोहम्मद बोले मैं पढ़ नहीं सकता